औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन खातिमिन नबिय्यीन व बिल क़ासिम मुहम्मद अम्मा बाद फ़क़द क़ाला इमाम सज्जाद अलैहिस्सलाम या अम्मती अंती आलिमतुन गैर मुअल्लिमा मुफ़हिमतुन गैर मुफ़हिमा। अज़ीज़ान गिरामी, सबसे पहले मैं अपनी तरफ से और हुसैनी चैनल के ज़िम्मेदारान की तरफ से आप तमामी मोमिनीन मोमिनात का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और साथ में आप सबको बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की यौम विलादत की तारीख़ की मुबारकबाद अर्ज़ करता हूँ और इस आरज़ू के साथ और इस दुआ के साथ कि परवरदिगार आलम आप सबको तमाम अतबात आलिया की ज़ियारत से मुशर्रफ़ फरमाए। ख़ास तौर से बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की ज़ियारत जो शाम में है, आप सबको उसकी ज़ियारत की तौफ़ीक़ व रहमत फरमाए। अज़ीज़ान गिरामी, बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की जो तारीख़ पाई जाती है वो पहली शाबान का महीना ही मुबारक है, जिसके अंदर हम ज़्यादा से ज़्यादा परवरदिगार आलम की इस्तिग़फ़ार करें। और ये रसूल खुदा का महीना है जिसके अंदर परवरदिगार आलम ने सरवर कायनात को वो मर्तबा दिया है, वो शरफ़ दिया है कि आप देख सकते हैं कि रजब परवरदिगार आलम का महीना और शाबान मुअज़्ज़म हबीब खुदा का महीना और माह रमज़ान मुबारक मेरी उम्मत का महीना है। लिहाजा शाबान के अंदर आप देख सकते हैं इस्तिग़फ़ार वारिद हुई है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस्तिग़फ़ार करो और रसूल खुदा के नाम से सदका निकालो। और उसी के साथ साथ जिस सूरत से माह रजब में रोज़े रखने की ताकीद की गई है और अफजलियत करार दिया गया है रोज़े रखने को, उसी सूरत से माह शाबान में भी रोज़े रखने को ताकीद की गई है और बहुत फजीलत वारिद हुई है। इन्हीं फजीलतों के अंदर मुनाजात शाबानिया भी है कि जिसके अंदर तवातुर के साथ हमारे आइम्मा ने इसको पढ़ने की तरफ ताकीद की है कि जो मुनाजात शाबानिया नमाज के बाद मुमिनीन पढ़ने का शरफ़ हासिल करते हैं। खुदा तमाम मुमिनीन को माह शाबान की सादतें हासिल करने की तौफ़ीक़ बरहमत फरमाए और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आले तैयबा से तवस्सुल करने की तौफ़ीक़ बरहमत फरमाए और बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के रोज़े की ज़ियारत करने की तौफ़ीक़ बरहमत फरमाए। हमारे चौथे इमाम बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के लिए इरशाद फरमा रहे हैं, या अम्मती अंती आलिमतुन गैर मुअल्लिमा मुफ़हिमतुन गैर मुफ़हिमा। ए भतीजान, आप आलिमा गैर मुअल्लिमा हैं और ऐसी बाफ़हम खातून हैं जिनको कोई समझाने की ज़रूरत नहीं है। बीबी ज़ैनब की शख्सियत जो है पूरे इस्लाम के अंदर ये एक सूरज की तरह से है। उनकी फ़जीलतें पूरे कुरान और पूरे कुरान के साथ साथ हदीसों के अंदर, रवायात के अंदर देखी जा सकती हैं। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अगर ना होती तो करबला का वाक़या करबला के अंदर घुट के रह जाता। ये वो बीबी हैं कि जो आलिमा गैर मुअल्लिमा हैं, जिस सूरत से बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा को किसी ने नहीं पढ़ाया, किसी ने दर्स ना दिया, बल्कि आप भी परवरदिगार आलम की तरफ से जैसे तमाम मासूमीन खुदा के यहाँ से पढ़ के आते हैं, उस बारगाह से पढ़ के आते हैं और इल्म लदुन्नी के मालिक होते हैं, इसी सूरत से बीबी सैयदा भी इल्म लदुन्नी की मालिक थी और इसी सूरत से हमारी बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने भी दुनिया में किसी के आगे ज़ानु अदब को तय नहीं किया, बल्कि आपको जो कुछ मिला वो अपने बाबा से मिला और अपनी मादर गिरामी से मिला। बाबा वो कि जो शेर खुदा है, अली मुर्तज़ा है, जिसकी फ़जीलत ये है कि जिसके लिए फ़ारसी का शायर कहता है, कसी ना रसीदे किसी ना रसीद किसी ना मैसर शुद इन सादत बेकाबे विलादत बे मस्जिद शहादत। किसी को दुनिया के अंदर ये सादत नसीब ना हो सकी जो मौला मुर्तज़ा को हासिल हुई कि जिसकी विलादत खाना खुदा के अंदर और जिसकी शहादत अल्लाह के घर के अंदर। ये कौन अली हैं? जो बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के शौहर नामदार हैं, रसूल खुदा के चचाज़ाद भाई हैं, रसूल खुदा के जानशीन हैं, जिनके लिए 1.25 लाख के मजमे में आय करीमा उतरी
या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिक व इन लम तफ़अल फमा बल्लग़्ता रिसालता। वही अली मुर्तज़ा हैं कि जो जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के बाबा हैं। इसीलिए आप देखें आपका नाम जो रखा गया, जो तारीख़ बताती है हमें, वो ये बताती है कि जब बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की विलादत हुई, जब मौला कायनात पहुँचे और आपकी आगोश में इस बच्ची को दिया गया, तो आपने पूछा क्या इसका कोई नाम रखा गया है? तो उस वक्त शहजादी ने और घर वालों ने इनकार फरमाया कि अली, आप पर कौन फौकियत हासिल कर सकता है, तरजीह ले सकता है? आप जब तक ना आ जाते तो नाम कैसे रखा जा सकता है? भाई ये सुनना था। मौला कायनात ने इरशाद फरमाया, जब मुझ पर किसी ने फजीलत हासिल ना की तो मैं रसूल पर कैसे फजीलत हासिल कर सकता हूँ? रसूल का इंतज़ार किया गया। जब हबीब खुदा सरवर कायनात मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ़ लाए, बच्ची को आपको दिया गया। बच्ची को देखते ही आपने पेशानी का बोसा लिया, हाथों का बोसा लिया और गिरिया करने लगे। तो शहजादी ने इरशाद फरमाया, बाबा इस वक्त आपके आंखों में आंसू, आपको गिरिया का सबब क्या है कि जो आप गिरिया फरमा रहे हैं? तो सरवर कायनात ने इरशाद फरमाया, मेरी बेटी, ये बच्ची बहुत रंज सहेगी, बहुत ज़हमत को उठाएगी, जो मैं देख रहा हूँ वो तुम नहीं देख रही हो। ये कह के रसूल खुदा ने पूछा, क्या इस बच्ची का कोई नाम रखा गया? उस वक्त मौला मुत्तक़ियान अली इब्न अबी तालिब ने इरशाद फरमाया, या रसूल अल्लाह, आप पर कैसे अफजलियत हासिल की जा सकती है और बच्ची का नाम रखा जा सकता है? लिहाजा भी कोई नाम तजवीज़ नहीं किया गया। उस वक्त हबीब खुदा ने इरशाद फरमाया, जब मुझ पर किसी ने तरजीह हासिल नहीं की तो मैं खुदा पर तरजीह कैसे हासिल कर सकता हूँ? आप खामोश रहे। बस इसी असना में जिब्राइल नाजिल हुए और नाजिल होने के बाद कहा, ए हुजूर सरवर कायनात, ए हबीब खुदा, आप पर परवरदिगार आलम के लाखों दुरूद व सलाम हों। परवरदिगार आलम ने इस बच्ची का नाम ज़ैनब तजवीज़ किया है, इसलिए आपका नाम परवरदिगार आलम की तरफ से रखा गया। ये इब्रानी का लफ्ज़ है जो दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है, ज़ैन और अब। ज़ैन के मतलब जीनत होते हैं, अब के मतलब बाप होता है, यानी अपने बाप की जीनत। ज़ैनब नाम है अपनी बाप की जीनत। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इस सूरत से बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा का नाम रखा गया कि जो खुदा की तरफ से रखा गया। हम अपने तमाम अवाम को जो मेरी बात सुन रहे हैं, जो इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, हम हुसैनी चैनल के तवस्सुस से इल्तिमास करते हैं कि अपनी बच्चियों का नाम आइम्माए ताहिरीन के ऊपर रखें, अली के नाम पर रखें, इमाम हसन अलैहिस्सलाम, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम। बच्चियों का नाम सुकैना, सकीना और बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के नाम पर रखें। बेहतरीन नाम है ये कि जिसके असरात भी ज़ाहिर होंगे किरदार के अंदर भी और उनकी रविश के अंदर भी, और बड़े होने के बाद आप देखेंगे ये बच्चियाँ इंशाअल्लाह शहजादी सानिया ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के नक्शे कदम पर चलती हुई पूरी दुनिया के अंदर हुसैनियत के पैगाम को आम करेंगी, हुसैनियत के मिशन को आगे बढ़ाएंगी। दुनिया के अंदर जहाँ जबर हो रहा है, जहाँ जुल्म है, इस्तिबदाद है, वहाँ पर इंशाअल्लाह ताला हमारे कौम की बच्चियाँ जिस सूरत से जनाब ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने दरबार यजीद में और दरबार खिलाफत में वहाँ के ऊपर आपने बता दिया अल्लाह का दीन क्या है, हुसैन का मकसद क्या है, हुसैन का प्रोग्राम क्या है। बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा की तरह इंशाअल्लाह अगर आप नाम रखेंगे तो ये बच्चियाँ इंशाअल्लाह दिन दूनी रात चौगनी बीबी ज़हरा और बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा के सदक़े में इंशाअल्लाह ताला परवान चढ़ेंगी। ये हैं बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा। उसी वक्त बीबी फातिमा ज़हरा ने पूछा, ए मेरे बाबा, जो इस बच्ची के मसाइब पर रोएगा, जो गिरिया करेगा, उसका सवाब क्या है? जैसे ये सुनना था उस वक्त हबीब खुदा ने इरशाद फरमाया, ए मेरी बेटी, इस बच्ची के ऊपर गिरिए का वही सवाब है जो हसन और हुसैन पर गिरिए का सवाब है। आपने अंदाजा लगाया, इतनी बुलंद खातून बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा हैं, इतनी अजीम खातून बीबी ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा हैं कि इमाम हुसैन तिलावत कलाम पाक कर रहे हैं और बीबी ज़ैनब तशरीफ़ ला रही हैं और करीब आई और अपने भाई के करीब आकर खड़ी हो गई। बस हुसैन ने कुरान को बोसा दिया, बोसा देने के बाद अपने बगल में कुरान को रखा,
اپنی بہن کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو گئے۔ بہن کی تعظیم کے لیے کھڑا ہونا یہ اسی صورت سے ہے کہ جس صورت سے جب بھی بی بی فاطمہ زہرا، بخاری کی روایت ہے، جب بھی مسجد نبوی میں تشریف لاتی تھی تو حبیب خدا آپ کی تعظیم کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے، اور کھڑے ہونے کے بعد اپنی مسند پر جگہ دیتے تھے، ہاتھوں کا اور پیشانی کا بوسہ لیتے تھے۔ حسین نے وہی طریقہ اختیار کیا اور یہی بتایا، جس صورت سے میری مادر گرامی سیدت نساء العالمین ہیں، جس صورت سے میری مادر گرامی پوری دنیا کی عورتوں کی سردار بھیجی گئی ہیں، نمونہ عمل ہیں، اسی صورت سے ثانیہ زہرا فاطمہ کی نمائندگی کرتے ہوئے، شہزادی کی نمائندگی کرتے ہوئے عالمین کی عورتوں کے لیے نمونہ عمل ہیں۔ جب تک پوری دنیا بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے اقوال، کردار اور آپ کی قربانیوں کی طرف یہ توجہ نہیں دے گی، اور توجہ اگر دے دی اس پورے اسلام کے ماننے والوں میں، تو پوری دنیا کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک زینبی مشن، ایک حسین کا مشن، ایک علوی مشن پوری دنیا کے اندر پھیل جائے گا۔ عورتوں کے حقوق دلانے کے لیے آج دنیا بڑی بڑی آرگنائزیشن بنا رہی ہے۔ میں ان آرگنائزیشن سے کہنا یہ چاہوں گا کہ اس وقت تک یہ آرگنائزیشن کامیاب نہیں ہو سکتی اور پوری ترقی نہیں کر سکتی جب تک سے سیرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا اور سیرت بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے اوپر گامزن نہیں ہوں گی اور نہیں دیکھیں گی۔ یہی بی بی زینب سلام اللہ علیہا ہیں، بچپنے کا عالم ہے، مولا کائنات کے زانوں پر بیٹھی ہوئی ہیں، اور مولا کائنات جیسے بچوں سے باتیں کی جاتی ہیں ان سے گفتگو کر رہے ہیں۔ گفتگو کرتے کرتے کہتے ہیں اپنی بیٹی سے، اے بیٹی واحد کہو، یعنی ایک کہو۔ جناب زینب سلام اللہ علیہا نے واحد کہا، ایک کہا، پھر اس کے بعد مولا متقیان نے کہا میری بیٹی دو کہو، اثنین کہو، لیکن بیٹی نے وہاں کے اوپر خاموشی اختیار کر لی۔ تو علی مرتضیٰ نے کہا میری بیٹی کلام کیوں نہیں کرتی، دیو کیوں، اثنین کیوں نہیں کہتی؟ کہے بابا جس کی وحدانیت کی گواہی دے دی ہو اب اس کو دوسرا کیسے مانا جا سکتا ہے، دوسرا کیسے تصور کیا جا سکتا ہے؟ یہی بی بی زینب سلام اللہ علیہا ہیں، اور یہی بی بی کا حجاب ہے۔ آج دنیا میں حجاب کا مسئلہ اٹھا ہوا ہے اور پوری دنیا کے اندر حجاب کے اوپر نکتہ چینی کی جا رہی ہے۔ لہذا ہم بتانا ہی چاہیں گے پوری دنیا کو کہ اگر حجاب کا درس لینا ہے کہ حجاب کس صورت سے کیا جاتا ہے تو آؤ در سیدہ کے اوپر کس صورت سے یہاں حجاب ہے، کس صورت سے یہاں پر پردہ ہے۔ جب رسول خدا نے یہ کہا تھا کہ میرے صحابی آنا چاہتے ہیں، کہا بابا یہ گھر آپ کا ہے اور آپ اس گھر کے مالک ہیں، کہا بیٹی میرے ساتھ میرے صحابی بھی ہیں۔ تو اس وقت رسول خدا نے کہا تھا کہ میری بیٹی وہ نابینا ہیں، کہا بابا آپ تو جانتے ہیں اگر آپ کے صحابی نابینا ہیں میں تو بینا ہوں، میرے پاس ایک چادر کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ یہ ہے پردہ فاطمہ زہرا کا۔ جب رسول اللہ نے ارشاد فرمایا تھا فاطمہ تو بزت منی، فاطمہ میرا ٹکڑا ہے، یہی حال بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا پردے کا ملتا ہے کہ کسی نے بھی دور مولا کائنات سے لے کر دور حسنین علیہ السلام تلک کسی نے بھی شہزادی زینب کو بے پردہ نہیں دیکھا تھا۔ عزیزان گرامی، روایت بتاتی ہے کہ جب بھی آپ زیارت کرنے کے لیے مسجد النبوی اپنے جد کی زیارت کرنے کے لیے تشریف لے جاتی تھی تو مولا متقیان آگے آگے چلتے تھے، دہنی طرف امام حسن مجتبیٰ، بائیں طرف امام حسین علیہ السلام ہوتے تھے اور پیچھے قمر بنی ہاشم ہوتے تھے، اور علی ابن ابی طالب آگے بڑھ کے چراغوں کو گل کر دیا کرتے تھے یا کم کر دیا کرتے تھے۔ کسی نے پوچھا کہ یہ آپ چراغوں کو، یہاں تو کوئی نہیں ہے جو آپ چراغوں کو گل کر رہے ہیں؟ کہا ہاں میں یہ پسند نہیں کرتا اس بات کو کہ کوئی بھی میری بچی کی پرچھائی کو دیکھ سکے، کوئی اندازہ کر سکے۔ یہ ہے بی بی زینب سلام اللہ علیہا کا پردہ۔ عزیزان گرامی، یہی بی بی مفسر قرآن بھی ہیں، یہی بی بی قرآن کی معلمہ بھی ہیں۔ اہل کوفہ کو آپ تعلیم دیتی تھیں اور تفسیر پڑھایا کرتی تھیں۔ یہی بی بی زینب سلام اللہ علیہا ہیں کہ جو مشن کربلا کو قیامت تک کے لیے آپ نے جو برپا کیا، آپ نے جو مشن لیا کہ یا سارت الحسین، اور بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے جو انقلاب برپا کیا، یہ انقلاب تا قیامت تک کے لیے ہے، جو عورتوں کو یہ درس دیتا رہے گا۔ حالات جتنے بگڑ جائیں، حالات جتنے نازک ہوں، کربلا سے نازک
حالات کہیں پر نہیں تھے جہاں پہ امام حسین نے وقت رخصت اپنی اسی بہن سے کہا تھا، جب آخری گلے لگایا اور رخصت ہو رہے تھے تو امام نے اپنی بہن کی طرف اشارہ کیا تھا اور کہا تھا یا اختا لا تنسینی فی صلاۃ اللیل، اے میری بہن مجھ کو نماز شب میں فراموش نہ کرنا۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے کربلا کے میدان میں جب لاشیں پڑی تھیں اور تمام طرف آگ لگی تھی، خیمے جل گئے تھے، اس وقت بھی بی بی زینب نے زمین کربلا کے اوپر نماز شب کو ادا کر کے بتایا کہ ہم پروردگار عالم کے لیے ہیں، پروردگار عالم ہمارے لیے ہے، ہمیں کوئی بھی رسوا نہیں کر سکتا، ہمیں کوئی بھی ذلیل نہیں کر سکتا، بلکہ ہم اللہ کے دین کے لیے اگر اٹھے ہیں تو دیکھ یزید، آج نہ تیرا محل ہے، آج نہ تیرا کوئی نام لینے والا ہے، ابن زیاد تیرے محل کا جو کوفے کے اندر ہے آج کھنڈر بنا ہوا ہے، کوڑا گھر بنا ہوا ہے، لوگ وہاں پر کوڑا ڈال رہے ہیں، آج تجھے لعنت کے ساتھ یاد کیا جا رہا ہے، تیرے پر لعنتیں بھیجی جا رہی ہیں، دیکھ میرا روضہ شام میں ہے، دیکھ میری یادگاریں کربلا میں ہیں، جہاں حسین نے خطبہ دیا وہ المقام بھی موجود ہے، جہاں حسین نے آ کر وہاں کے اوپر قیام کیا وہ بھی ہے، جہاں پر خیام لگائے وہ بھی ہیں، جہاں امام نے خطبات دیے وہ بھی ہیں، جہاں پر علی اکبر کی شہادت ہوئی وہ بھی مقام ہے، جہاں علی اصغر کو لے کر آئے وہ بھی مقام ہے۔ آج کربلا سے اور آج شام سے اعلان ہو رہا ہے کہ یزید ہار گیا، حسین کامیاب ہو گئے۔ کامیابیاں حق کے ساتھ ہیں، کامیابیاں اللہ کے ساتھ ہیں، کامیابیاں دین کے ساتھ ہیں، اور یہی کامیابیاں جو ہیں بی بی زینب سلام اللہ علیہا نے وہاں پر آ کر اپنے حیات کے ذریعے، اپنے زندگی کے ذریعے سے یہ پیغام دیا۔ آئیے ہم اور آپ سب دعا کریں، بار الہ بحق محمد وآل محمد کے بی بی زینب سلام اللہ علیہا کی جو ولادت ہے اس کے طفیل میں بار الہ ہماری جتنی بچیاں ہیں ان سب کو توفیق حجاب مرحمت فرما، ہماری بچیوں کو بار الہ بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق مرحمت فرما۔ بار الہ جتنے بھی اس پروگرام کو دیکھ رہے ہیں ان سب کے لیے میری دعا یہ ہے، بے حق بی بی فاطمہ زہرا و بے حق بی بی زینب سلام اللہ علیہا شہزادی کے بار الہ جہاں جہاں مومنین ہیں، جہاں جہاں پر مومنات ہیں، بار الہ ان سب کو اسی سال کربلا کی، سیریا کی اور تمام روضوں کی زیارت سے بار الہ مشرف فرما۔ جو بھی اگر کسی پریشانی میں گرفتار ہو، بے حق زہرا، بے حق زینب سلام اللہ علیہا ان سب کی پریشانیوں کو دور فرما، ہمارے گھروں کے اندر ذکر امام زمانہ کرنے کی توفیق مرحمت فرما، ذکر ثانی زہرا کرنے کی توفیق مرحمت فرما، حضرت کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہم سب کو حضرت کے غلاموں کے غلام میں شمار فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔